बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बरमला, मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ्ते हमने सेहत के मसाइल पर प्रोग्राम किया जिसमें वाईडीए का एक नुमाइंदा भी शामिल था। दौरान गुफ्तगू 7 न्यूज़ के नुमाइंदे ने इंकशाफ किया कि डॉक्टर्स का अमूमी रवैया आवाम को बिल्कुल नापसंद है। डॉक्टर्स हर वक्त मोबाइल में खोए रहते हैं या हड़ताल पर होते हैं। इस बात को कतई तौर पर वाईडीए के नुमाइंदे की जानिब से मुस्तरद किया गया और कहा कि हम अपनी जिम्मेदारी भरपूर तरीके से पूरी करते हैं। हमने ये फैसला आवाम पर छोड़ दिया है कि आवाम क्या कहते हैं। आज के इस शो में हम लाइव कॉल्स देंगे, लोगों से गुफ्तगू करेंगे और पूछेंगे कि अस्पतालों में डॉक्टर्स का रवैया उनके साथ कैसा है। क्या डॉक्टर्स ड्यूटी पर मौजूद होते हैं? क्या आवाम उनसे मुतमईन है? यहाँ एक चीज की गारंटी मैं आपको दे दूं कि जो कॉल्स हमारे तक आएंगी हम उन्हें मिनोअन डॉक्टर साहिबान के सामने रखेंगे। एक भी कॉल फिक्स नहीं होगी, बल्कि आवाम का असल मौकिफ सामने आएगा। यंग डॉक्टर्स के रहनुमा आज बरमला के अंदर मौजूद होंगे। आप कॉल मिलाएं, नंबर हमारी स्क्रीन पर चल रहा है, मसाइल बताएं। 7 न्यूज़ आपकी आवाज बनेगा। सरकारी अस्पतालों में अंबार के मसाइल, पाकिस्तान में भी अस्पतालों में जो अभी तक हम ये देख रहे हैं कि नया पाकिस्तान उसकी बात कर रहे हैं, लेकिन अस्पताल अभी तक पुराने ही नजर आ रहे हैं। वैसे तो नए पाकिस्तान के अंदर जो बातें, जो ख्वाब दिखाए गए थे वो भी पूरे नहीं हो रहे, लेकिन अस्पतालों की हालत जार भी वैसी है जैसी पहले थी। डॉक्टर बिलाल बाजवा साहब, वाइस प्रेसिडेंट वाईडीए पंजाब, हमारा साथ दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। डॉक्टर अहमद फराज तारड़ साहब, कोऑर्डिनेटर हैं वाईडीए एलजीएच और पिंस के, आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया आज के प्रोग्राम में। डॉक्टर अफजलान भट्ट साहब, स्पोक्स पर्सन वाईडीए पंजाब, भट्ट साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। डॉक्टर बिलाल, आपसे स्टार्ट करते हैं और मैं आपसे जानना ये चाहूंगा कि पहले आपका मौक़िफ़ है, कितनी हकीकत है इस बात के अंदर? हो सकता है कि हम जब जनरलाइज करते हैं तो 51% पे जाके हम एक बात कर देते हैं कि जनाब अगर 51% लोगों की राय ये है तो उसको जनरलाइज कर दिया जाता है। मैनेजमेंट में तो यही पढ़ाया जाता है कि ऐसा ही होगा। तो ये जो रवैये के हवाले से, ड्यूटी पर मौजूद ना होने के हवाले से जो लोगों की शिकायत हैं, जो शिकवे हैं, कितनी हद तक सदाकत है इसमें? जी सर, बहुत शुक्रिया सर। मैं यही कहना चाहूंगा कि इसमें कुछ हो सकता है कि कुछ मतलब जो पेशेंट या उनके अटेंडेंट्स आए हैं उनके साथ मतलब रवैया अच्छा ना हुआ होगा, कोई चंद एक डॉक्टर साहबान का रैंडमली आप कह सकते हैं। लेकिन ये है सर कि मैं अब काम कर रहा हूँ यहाँ पे टर्शरी केयर में, तो मैं इस हवाले से अगर बात करूंगा सर, ओवर बर्डन है डॉक्टर्स। चाहे आप यंग डॉक्टर एक हाउस ऑफिसर को उठा लें या आप एक पीजी पोस्ट ग्रेजुएट रेजिडेंट जो है उसको उठा लें, ओवर बर्डन है। 18 घंटे जॉब करके उसके बाद 2 या 4 घंटे की नींद है, दोबारा फिर आपने आना है जॉब के लिए, ठीक है जी। तो इस सूरत हाल में मेरा नहीं ख्याल कि कुछ इस तरह से जो है। अच्छा, चलिए कॉल का सिलसिला शुरू हुआ है। मैं बाकी मेहमानों की तरफ जाने से पहले मोहम्मद अख्तर साहब मौजूद हैं जहानिया से। मोहम्मद अख्तर साहब, क्या कहेंगे? टॉपिक आपने सुन लिया। जी सर। मोहम्मद अख्तर, आप तक मेरी आवाज आ रही है? जी सर। जी, अब बताइएगा क्या कहना चाहेंगे आज के मौजू पे? जी सर, तो सर इसमें ये है कि मेरे साथ जो असल मसला हुआ था ना, मेरा एक बच्चा है थैलीसीमिया का मरीज। जी। तो सर मैं गंगाराम हॉस्पिटल लाहौर में गया था सर। सही। तो वहां पे डॉक्टर से मेरी मुलाकात हुई थी। अच्छा जी। तो डॉक्टर साहबान मोबाइल में लगे हुए थे, मेरे बच्चे की ट्रीटमेंट मोबाइल से देख के कर रहे थे जी। तो मैंने कहा सर ये ब्लड वाले में राशिद महमूद साहब है, उधर के जो बच्चा वार्ड है ना जी थैलीसीमिया का, तो बाहर खड़े होते हैं ना जी वो जो होते हैं गार्ड, उन्होंने पहले तो मुझे वो किया है ना जी, मैंने कंप्लेन की है। ये जो हेल्थ वालों की कंप्लेन है इस पर भी कोई एक्शन नहीं होता सर। वजीर आला की कंप्लेन सेल पर भी कोई एक्शन नहीं होता सर। ये मुकद्दस लोग हैं, हम इनको मुकद्दस समझते हैं डॉक्टरों को, लेकिन फिर भी ये लोग, हम इनको हलफ दिया जाता है कि बच्चों के साथ आप कोई भी मरीज हो उनको आपने केयर करना है अपने रिश्तेदार। आपका मोहम्मद अख्तर जहानिया से कॉल करने के लिए। मोहम्मद खान बहावलपुर से मौजूद है। मोहम्मद खान, क्या कहना चाहेंगे आज के मौजू के हवाले से? सर मैं ये कहना चाहूंगा सर, एक तो ये है कि ये जो डॉक्टर सरकारी डॉक्टर है ना सर, इनको अगर प्राइवेट क्लिनिक जाने का शौक है तो ये सरकारी नौकरी छोड़ दें और अपना प्राइवेट क्लिनिक चलाया करें। ये सर 8 घंटे की ड्यूटी होती है, 8 घंटों में ये ज्यादा से ज्यादा 20 से 25 मरीज चेक करते हैं।
उसके बाद सर ये अपने निजी क्लिनिक पे चले जाते हैं, वहां पे सर 300-400 मरीज 2 घंटों में ये कर देते हैं चेक। उसके बाद सर ये है कि उसमें सहूलियत का भुगतान ये है कि हमारा जनूबी पंजाब का सबसे बड़ा जिला है बहावल नगर सर, तो यहाँ पे सर एक्सरे रिपोर्ट लेनी हो या अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट लेनी हो तो सर हमें भावलपुर 200 किलोमीटर दूर सफर करके जाना पड़ता है सर। हमारे भावलपुर के हॉस्पिटल में सर रेडियोलॉजिस्ट ही नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद खान, आपने की। तारड़ साहब सर क्या इस पे जवाब देंगे? 2 कॉल्स आई हैं गंगाराम अस्पताल, डॉक्टर राशिद महमूद साहब, उनका उन्होंने हवाला दिया और कहा कि मोबाइल के अंदर लगे हुए थे और वो ट्रीटमेंट कर रहे थे। बेसिकली जो पिछला हमारा प्रोग्राम था उसमें जो वाइडीए के हम आपके साथी थे वो इस बात पे अग्री नहीं कर रहे थे, वो कहते नहीं ऐसा नहीं है। मैंने कहा आप नहीं होंगे ऐसे, लेकिन हमारे पास तो यही चीजें आती हैं। अभी भी आपके सामने है। फिर दूसरी कॉल जो मोहम्मद खान ने की है, 20 से 25 मरीज 8 घंटों में चेक करते हैं, तो क्या इसके ऊपर रिस्पॉन्स है आपका? देखिए जी, 1 बाय 1 मैं इसका जवाब दूंगा। पहले अगर आप बात कर लें कि प्राइवेट क्लिनिक्स पे जाने का शौक है या ओपीडी में सिर्फ 20 से 25 मरीज चेक होते हैं, तो इसके लिए सबसे बेहतर होगा कि हम आपके साथ स्टैट शेयर करें कि किसी भी हॉस्पिटल की ओपीडी में कितने पेशेंट चेक हो रहे हैं। अगर मैं, क्योंकि मेरा ताल्लुक लाहौर जनरल हॉस्पिटल से है, तो मैं जनरल हॉस्पिटल की बात करूं तो हमारी ओपीडीज के अंदर हम जो पिछले लास्ट वीक के स्टैट्स हमारे साथ शेयर हुए थे, डेली की बेसिस पे मेडिसिन के अंदर 230 to 250 पेशेंट्स एक डॉक्टर चेक कर रहा है। उसके अलावा सर्जरी में पेशेंट्स चेक हो रहे हैं। न्यूरो सर्जरी की अगर आप बात करें तो वो क्योंकि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है हमारा पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज, तो उधर 300 से प्लस पेशेंट्स चेक हो रहे हैं। और अगर अब इसके साथ थोड़ी सी, क्योंकि 2 लेवल्स पे अवाम की टीचिंग भी आज अहम है, अगर हेल्थ केयर कमीशन के एक्ट की बात की जाए तो वो अलाउ करता है कि कोई भी एक पेशेंट उसको 10 मिनट तक आप देखें, उसका प्रॉपर एग्जामिनेशन करें और उसके बाद उसकी प्रिस्क्रिप्शन राइटिंग करें। लेकिन ये हम डॉक्टरों का हौसला है कि हम पेशेंट्स को खाली ना वापस चले जाएं सिर्फ इस मकसद के लिए। अगर वो हमारी 6 घंटे की ओपीडी है तो उसमें 10 मिनट एक मरीज को दिए जाएं तो 36 से 42 मरीज इंटरटेन हो सकेंगे, लेकिन हम 230 से 250 तक लोगों को इंटरटेन करते हैं सिर्फ इस खातिर कि हमारा आम फर्द, आम आदमी उसमें मुतासिर ना हो। इस बात में कतक कोई, मैं कहता हूं कि कुछ ऐसे हॉस्पिटल हो सकते हैं जहां पे पेशेंट बर्डन कम हो तो उधर कुछ कम हो, लेकिन ऐसे भी हॉस्पिटल नहीं है। अगर आप डीएचक्यू चले जाएं, आप टीएचक्यूज में चले जाएं। एक और कॉलर है, उनकी तरफ आता हूं, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि स्टैट्स हमने क्या करने हैं। ये स्टैट्स इकट्ठे हो रहे हैं जो इस वक्त इकट्ठे हो रहे हैं, ये आवाम की कॉल्स हैं, या वो झूठ बोल रहे हैं या आप झूठ बोल रहे हैं, कोई एक झूठ बोल रहा है इसके अंदर। मोहम्मद ज़हीम हमारे साथ रावलपिंडी से मौजूद है। जी साहब क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। सर सबसे पहले तो माजरत के साथ मैं ये एक बात करना चाहूंगा कि रावलपिंडी से बात कर रहा हूं सर मैं। जी प्लीज। रावलपिंडी में बड़े गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं, ये बेनजीर भुट्टो हॉस्पिटल, होली फैमिली सिविल अस्पताल। ये कहने की जरूरत नहीं है, सरप्राइज विजिट करके देख लें कि लोगों के लिए बहुत सारे मसाइल हैं। ऐसे ऐसे मसाइल हैं कि हम चूंकि बरह रास्त इन चीजों के साथ मुंसलिक हैं, हम देख रहे होते हैं कि यकीन करें वेंटिलेटर्स मौजूद होने के बावजूद स्टाफ के लोग कह रहे हैं कि यार वेंटिलेटर नहीं है, और सीनियर्स लोग कहते हैं कि यार हमें बहुत दुख होता है। आप ये बताएं कि कमांड ऊपर से लेके नीचे तक आप देखें, अगर सारा निजाम ऊपर से नीचे तक सारा निजाम खराब है। अभी ये भाई बात कर रहे थे। राइट जी, बहुत शुक्रिया आपका ज़हीम साहब, आपका पॉइंट आ गया, आपने कॉल किया। बट साहब सर रिस्पॉन्ड कीजिएगा इस पे। बहुत शुक्रिया, आपने ये मौका दिया कि हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकें। सबसे पहले तो मैं एक जनरल स्टेटमेंट दे दूं कि वाईडीए के फॉरम से मैं आया हूं कि वाईडीए एग्जिस्ट क्यों करती है। वाईडीए का सिर्फ एक सोल ऑब्जेक्टिव है जब से वाईडीए बनी है, वो है बेटरमेंट ऑफ हेल्थ फैसिलिटीज और हेल्थ प्रोविजन। अब सबसे पहले हेल्थ सिस्टम को मैं डिवाइड करके आपको बता दूं, हेल्थ सिस्टम का यंग डॉक्टर सिर्फ एक पार्ट है, एक कंपोनेंट है। उसमें बहुत सी चीजें जो है इन्वॉल्व हैं। एक है रिसोर्सेज, दूसरा है हेल्थ फैसिलिटीज का इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके अलावा है अलाइड स्टाफ, पैरामेडिक स्टाफ, सिक्योरिटी स्टाफ और एडमिनिस्ट्रेशन हॉस्पिटल की। डाउन द चेन जिसकी डायरेक्ट डीलिंग पेशेंट से होती है उसे हम कहते हैं यंग डॉक्टर, जो आपको फेस करता है, आपके मसाइल सुनता है। उससे पीछे एक पूरा सिस्टम काम कर रहा है जिससे पेशेंट बिल्कुल नावाकिफ होता है। अब ये जिन साहब ने बात की और आपने कहा कि शायद आप में से एक तो कोई झूठ बोल रहा है, मैं ये वाजे करना चाहूंगा कि ना वो झूठ बोल रहे हैं ना हम झूठ बोल रहे हैं, और वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं कैसे। अब पेशेंट समझता है कि जी जो ये डॉक्टर साहब बैठे हैं, ही इज एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स, हर चीज जो है वो इनके हाथ में है, रिसोर्सेज नहीं है तो उनका जिम्मेदार भी ये है। और जिस चीज को वो समझते हैं कि डॉक्टर साहब मोबाइल पे बात कर रहे थे, ये अक्सर चीज डिस्कस होती है, तो मोबाइल पर वो ये चीज समझते नहीं है कि एक डॉक्टर साहब जो वार्ड में बैठे हैं वो इमरजेंसी के डॉक्टर साहब से भी इन कांटेक्ट है और उनका वो कांटेक्ट मोबाइल पर है।
اور اس کے علاوہ وہ اپنے سینئر سے بھی ان کانٹیکٹ ہیں اس موبائل پر ہی. اگر کوئی پیشنٹ آتا ہے تو یہ ان کی اچھائی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں میں ایک سینئر اوپینین اس پر لے لوں, اور وہ کنسلٹنٹ سے کنسلٹ کرتے ہیں آپ کے بارے میں. تو اس کو یہ سمجھنا کہ یہ کوئی نیگیٹو چیز ہے, یہ ایک پازیٹو چیز ہے کہ وہ آپ کی جان کو ویلیو کر رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایک بیسٹ ڈیسیجن لے کر آپ کو وہ ایڈوائز کریں. ایک چیز. دوسرا, او پی ڈی میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ جی ہم لوگ گئے کہ ڈاکٹر صاحب نے جی ایک جناب نے بات کی 20 سے 25 مریض ہیں. میں آپ کو آج میرے ساتھ چلیں, لاہور جنرل ہاسپٹل سے میں آیا ہوں, 150 سے کم اگر او پی ڈی میری یورولوجی کی ہوئی تو آپ جو کہیں گے میں اس سزا کے لیے تیار ہوں. ہم خود جب او پی ڈی میں ایک ڈاکٹر بیٹھتا ہے اور ینگ ڈاکٹر بیٹھتا ہے, پیشنٹ کی کیوز ہم بناتے ہیں. یہی پیشنٹ اس پہ کمنٹ کرتا ہوں. میں پہلے کالر لے لوں. غضنفر صاحب ہے بہاولپور سے. جی غضنفر صاحب کیا کہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب جیسے بتا رہے ہیں کہ ہم لوگ او پی ڈی میں 120, 30 یا 200 پیشنٹ چیک کرتے ہیں, تو وہاں پہ اس طریقے سے چیک نہیں کرتے جیسے یہ پرائیویٹ کلینک پہ چیک کرتے ہیں. اور ایک میں آپ کو اور بات بتاتا چلوں کہ جب ایک پیشنٹ سرجری کے لیے ہاسپٹل جاتا ہے, میں بہاول نگر کے گردنوا کے تمام ہسپتالوں کی بات کر رہا ہوں, ٹی ایچ کیو, ڈی ایچ کیو, سب کی میں بات کر رہا ہوں کہ جب پیشنٹ سرجری کے لیے جاتا ہے تو اس کو سرجری ریکوائر ہوتی ہے, اس کو فوری طور پہ سرجری ہونی چاہیے. کہ ڈاکٹر صاحبان جو ہیں ان کو 6 دن کا ٹائم دے دیتے ہیں, پھر 6 دن وہ مریض وارڈ میں پڑے رہتے ہیں. وارڈ کے جو لوگ ہوتے ہیں, جو وارڈ بوائے وغیرہ ہوتے ہیں, اسٹاف نرسیں ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو یہاں ہفتہ لگا دیں گے, آپ پرائیویٹ کلینک پہ چلے جائیں. وہاں پہ ڈاکٹر صاحب سرکاری اسپتال میں ڈاکٹر صاحب 4 سرجریاں میکسیمم بڑی مشکل سے کرتے ہیں, اور اگر وہی پرائیویٹ کلینک پہ جائیں تو وہاں اسپتال جو بہت شکریہ غضنفر صاحب, آپ نے کال کی ہے. طارق لاہور سے موجود ہے. طارق صاحب کیا کہیں گے؟ جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں جنرل ہاسپٹل سے. جی تو جنرل ہاسپٹل کے جتنے برے حالات ہیں نا وہ تو کسی بھی اسپتال کے نہیں ہیں. میری والدہ کو گھر میں پرابلم ہوئی, ان کا بی پی لو ہو گیا, تو میں ادھر لے کے گیا ہوں ایمرجنسی میں, جنرل ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں. وہاں پہ انہوں نے کیا کیا, انہوں نے نہ کوئی سی جی کی ہے, کوئی ایک ڈاکٹر صاحب آئے ہیں, انہوں نے ایک ٹیوب پاس کر دی ہے اس کو میری والدہ کو, اور کوئی آکسیجن نہیں لگائی. مجھے منہ کے ساتھ کہتے ہیں جی اس کو ہوا دیں ایسے. میں ان کو ہوا دیتا رہا ہوں تھوڑی دیر تک, لیکن تھوڑی دیر کے بعد وہ ایک بندہ آیا, وہ اس نے چیک کیا ہے, وہ ای سی جی لگائی ہے, تو وہ ان کی ای سی جی بالکل, وہ کہتے ہیں جی ان کی تو ڈیتھ ہوگی. یعنی کہ یہ ہے کہ کوئی ادھر چیز نہیں آئی, نہ کوئی آکسیجن لگی, نہ کوئی کچھ بھی نہیں انہوں نے کیا, تو وہ کہتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا طارق صاحب, آپ نے کال کی ہے. میں بٹ صاحب آپ کی بات کا تھوڑا سا اس پہ کمنٹ کر دوں. لاسٹ پروگرام کافی زیادہ میں جذباتی ہو رہا تھا اس کے اندر, لیکن میں آج سکون سے صرف کال سن رہا ہوں کیونکہ مجھے یہ پتہ ہے کہ کیا مسائل ہیں. 5 کالز ابھی تک آئی ہیں, 5 آپ کے خلاف کالز آئی ہیں. اور جو بات آپ کر رہے ہیں کہ آپ وائی ڈی اے کیوں بنی, وائی ڈی اے بنی تنخواہوں میں اضافہ کروانے کے لیے, جو ہمارے پاس خبر آتی ہے ہڑتال کرنے کے لیے, تاکہ آپ کی مراد جو ہیں وہ ان کو بڑھایا جا سکے. ہم نے کبھی نہیں سنا کہ آپ نے اکوپمنٹ کے لیے, ایڈمن کے مسائل کے لیے, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کبھی کوئی ہڑتال کی ہو. ایک بھی ایسی چیز ریکارڈ کے اندر موجود نہیں ہے. ڈاکٹر بلال, 5 کالز ابھی تک آئی ہیں, ساری آپ کے سامنے ہے سر, کیا رسپانس دیں گے؟ سر میں بہاولپور والی جو کال ہے اس کا تھوڑا سا جواب دینا چاہوں گا پلیز. کیونکہ میرا علاقہ ہے سر, میں سمجھتا ہوں چیزیں پیریفری سے جو کالز آئی ہیں, بہاول نگر جو ہے ایریا, اس میں صورتحال بالکل اسی طرح ہے. لیکن سر اس میں یہ ہے کہ دوسرا ایک آیا تھا فوری سرجری والا, جی, کہ سرجری فوری نہیں کی جاتی, الیکٹیو رکھا جاتا ہے 6 دن یا 8 دن. ان کا میں پہلے جواب دینا پسند کروں گا سر. جی پلیز. عرض یہ ہے سر کہ ایمرجنسی جو بھی ہے سروسز, ان میں فوری سرجری اگر ضرورت ہے تو وہ فوری کی جاتی ہے. اگر کسی کو الیکٹیو کی ضرورت ہے, اس کو رکھنا ہے, پریپیئر کرنا ہوتا ہے سر, تیار کرنا ہوتا ہے سرجری کے لیے. یہ نہیں کہ اس کو لا کے فوراً سرجری کر دینی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا جی. جان لیوا بھی ہو سکتی ہے, 100 طرح کی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں. اس کے لیے اس کو الیکٹیو لسٹ کے لیے مطلب پریپیئر کرنے کے لیے رکھ لیا جاتا ہے, وارڈ کے اندر داخل کر لیا جاتا ہے. باقی سر دوسرا میں کروں گا پیریفری کے لحاظ سے بات, جو بہاول نگر سے سر نے کی ہے کہ ہمیں الٹرا ساؤنڈ کروانا ہو یا اس کی رپورٹنگ کرنی ہو تو ہمارے پاس ڈاکٹر موجود ہی نہیں ہے. وہ سر بالکل بجا فرما رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبان جو کنسلٹنٹ ہیں سر, ان واقع ہی وہ موجود نہیں ہیں. بعض موسٹلی سیٹ اپ ایسے ہیں جہاں پہ کنسلٹنٹ ہمارے موجود نہیں ہیں. اور اس میں یہ ہے سر کہ جو ڈاکٹر ڈیوٹی پہ موجود ہے وہ کلپریٹ ہے. عوام کا کوئی بھی ایشو ہے یا پیشنٹس ہیں اٹینڈر, کوئی بھی مسئلہ ہے, تو جو ڈاکٹر موجود ہے ڈیوٹی کر رہا ہے وہ سب سے بڑا کلپریٹ پایا جاتا ہے.
यही एक कॉन्फ्लिक्ट है अवाम और डॉक्टर्स के दरमियान। अगर ये चीज ठीक हो जाए तो हमारे मसले भी सर ठीक हो सकते हैं। अरे नहीं, ये सारे, इसका मतलब है कि आप जो मुर्दे इल्जाम ठहरा रहे हैं वो सीनियर डॉक्टर्स को ठहरा रहे हैं इस सारे मामले के अंदर? नहीं, मैं सीनियर सर, मैं जरा एक्सप्लेन करूंगा इस जी चीज को। प्लीज। सर हमारा बजट जो है, अगर बजट सिंपली अगर देखें, हम कैटेगोरिकली देखें, हमारा बजट जो है 0.8 से 0.9% टोटल जीडीपी जो है पाकिस्तान की, उसमें हमारा बजट जो सालाना वो 0.9 है मैक्सिमम। ठीक है सर जी। और मतलब दूसरे ममालिक की तरफ तो आप ना जाएं, उनके साथ तो हमारा कोई मुवाजना ही नहीं है सर। आप इधर एशिया में देख लें, जनूबी एशिया में सर बांग्लादेश है, इंडिया है सर। बांग्लादेश का 12 राइट सर। सर मैं आता हूं वापस, नासिर बुखारी साहब जंग से कॉल कर रहे हैं। नासिर बुखारी साहब क्या कहेंगे जी आज के मौजू के हवाले से? कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर्स के साथ? सर ये हमारे हॉस्पिटल में यही पोजीशन है जो दूसरे लोग काम करके बता रहे हैं ना जी। जी। तो कोई यानी उधर कोई पुरखाने हाल नहीं है, डॉक्टर कोई अपना कोई तवज्जो से ना कोई चेक करता है, ना कोई उधर कोई भी फैसिलिटी कोई मौजूद नहीं है जो सरकारी अस्पताल में होनी चाहिए। ना कोई मेडिसिन है, ना कोई डॉक्टर, कोई सीनियर डॉक्टर कोई अपनी सीट पे बैठता नहीं है। जूनियर डॉक्टर होते हैं, वो जब भी जाता है कोई पेशेंट जाता है तो उसकी पूरी बात ही नहीं सुनते, फॉलो ही नहीं करते, इसे मर्ज क्या है, इसे शिकायत क्या है, इसे प्रॉब्लम क्या है। तो बस 2-4 मेडिसिन। बहुत शुक्रिया आपका नासिर बुखारी, आपने कॉल की जंग से। तारड़ साहब सर छठी कॉल और उसमें चले एक कॉल मुझे कह रहे हैं और लेने। रमजान साहब बात कर रहे हैं हमारे साथ। जी क्या कहेंगे? करनी थी और बात करनी थी, जो मियां साहब के दौर था ना, उस दौर पे ये था कि दरवाजे खुले होते थे डॉक्टरों के, वहां इजाजत नहीं लेनी पड़ती थी उस वक्त। अब दरवाजे भी बंद होते हैं डॉक्टर रात की, और इजाजत भी लेनी पड़ती है, सर अंदर आ जाए। बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल किया। तारड़ साहब सर, जहां पे रवैयों की बात हो रही है उसके ऊपर बता दें थोड़ा सा कि पूरी बात भी जूनियर डॉक्टर्स यानी कि यंग डॉक्टर्स हम उन्हें कहते हैं कि वो पूरी बात भी तवज्जो से नहीं सुनते, सीनियर डॉक्टर्स तो मौजूद नहीं होते। जी प्लीज। हाँ जी, रवैयों की बात, उनका कुछ ऐसा एक्सपीरियंस होगा और ऐसे एक्सपीरियंस होते भी हैं। हम जैसे ही डॉक्टर्स होते हैं जो इमरजेंसी में मौजूद होते हैं, लेकिन जब भी कोई ऐसी हरकत होती है तो हमें उसकी बेस में जाना चाहिए कि उसकी रूट काज क्या है। अगर मैं रूट काज की बात करूं तो लॉन्ग वर्किंग और एक बहुत बड़ी रूट काज है। जब मुझे मेरी अपनी इमरजेंसी की कॉल लगती है तो स्ट्रेट 24 आवर की लग जाती है। अब कोई भी इंसान अपनी कैपेसिटीज में 24 आवर इमरजेंसी के अंदर 100% परफॉर्म नहीं कर सकता। आपकी परफॉर्मेंस 8, 10, 12 घंटों के बाद लो होनी शुरू हो जाती होती है। इस पे हमने काफी दफा बात की, वाईडीए के फोरम से बात की, बाकी फोरम से बात की कि इमरजेंसी के अंदर कम अज कम सर्जिकल इमरजेंसी के फ्लोर के अंदर ये खास तौर पे रवायत है, उसको कम किया जाए। करते हैं 24-24 घंटे ट्रांसमिशन करते हैं, 48-48 घंटे सड़कों पे गुजारते हैं। उसका ये मतलब तो नहीं है कि यहाँ पे मैं टेबल पर टांगे रख लूं और मैं कहूंगा जी मैं अब ये करूं। उसका ये मतलब तो नहीं कि मैं आपके साथ आपको एंटरटेन करना छोड़ दूं या मैं आपके साथ बदतमीजी करना शुरू कर दूं। काम है ना आपका, आप तो मसीहा हैं, आपको तो थोड़ा सा वो करना होगा। जी उसामा साहब, आप मेरी थोड़ी बात सुनिएगा। सर मुझे ट्रीट करने दीजिएगा सर, माजरत से। जी सॉरी, मैं आता हूं बिलाल साहब आपकी तरफ। जी उसामा साहब आप। जी सर, मैं मेरी बात कंप्लीट नहीं हुई थी, थोड़ा सा मिसकंसेप्शन हुई है एंड पे, जो आपने कहा कि सीनियर डॉक्टर मौजूद नहीं होते। नहीं, वो आपने क्लियर कर दिया था, नहीं वो क्लैरिफाई कर दिया था आपने। जी वो हो गया। ये है सर, उसमें मेरी छोटी सी बात है सर, प्लीज व्हाट्सएप कंटिन्यू करेंगे सर उसके बाद। सर छोटी सी बात ये है सर कि पोस्टिंग अगर नहीं है फर्ज किया किसी कंसल्टेंट की वहां पे, या कोई नहीं जाना चाहता डॉक्टर सर, तो उसमें सर कसूर सारी डॉक्टर कम्युनिटी का तो नहीं है ना सर। सर आप सुन रहे हैं मुझे? जी जी मैं सुन रहा हूं सर, मैं सुन रहा हूं। जी सर, दूसरा ये है कि सर अवाम जो है, अवाम को फैसिलिटेट करने के लिए ही वाईडीए सर बनी है। ठीक है जी, इसमें ये नहीं कि कुछ तनख्वाहें बढ़ा ली, या जिस तरह हमें मतलब पेश किया जाता है कि ये है सर कितनी हड़तालें आपने अवाम के लिए की हैं आज तक? सर मुझे सिर्फ ये बता दें, अवाम के लिए आपने इक्विपमेंट के लिए आपने कितनी हड़तालें की हैं सर आज के दिन तक? बजट आपने कहा, बजट की आपने बात की है, बजट बढ़ाने के लिए कितनी हड़तालें की हैं सर? मुझे कोई एक हड़ताल बता दें आप। सर एमटीआई सर आपके सामने है सर, आप बेहतर समझते हैं सर। एमटीआई जो है सर, जो लागू भी हो रही है, और मतलब रेजिस्टेंस जो डॉक्टर, यंग डॉक्टर हैं वो कर रहे हैं सर। एमटीआई में भी आपने पॉइंट ये उठाया था कि हमें पक्की नौकरियां चाहिए। जी, अपनी जात से बाहर निकल के क्या किया है सर यंग डॉक्टर्स ने? मैं सवाल ये कर रहा हूं आपसे, मैं पूछना, एमटीआई में भी आपने यही बात की थी कि हमें पक्की नौकरियां चाहिए। आप सर वर्क तो देखें ना सर, उसामा साहब, आप डॉक्टर्स का सर वर्क देखें आप।
سر یہ سر میں نہیں دیکھ رہا, میں تو یہ کالز آ رہی ہیں سر, 7 کالز آ گئی ہیں مجھے, وہ کام کے بارے میں بتا رہے ہیں ڈاکٹر. میرے لیے انتہائی محترم ہے سر, اور ہماری طرح ہی ہیں سر, ہم کوئی مطلب یہ نہیں کہ کچھ رقاب کے پر لگے ہوئے ہیں, ہماری طرح ہی ہیں سر. ہم بھی پیشنٹ لے کے جائیں, کوئی اپنا ہو کوئی ذاتی پیشنٹ, تو ہم بھی اٹینڈنٹ کی طرح ہوتے ہیں سر. وہ سب معزز ہیں سر, باتیں بھی ان کی ٹھیک ہیں سر, لیکن ہماری جو سر عرضیات یہ ہے سر کہ بجٹ ہمارے پاس نہیں ہے سر, ہمارے حالات سر, ہمارے پاس ایمرجنسی میڈیسنز ہی نہیں. اچھا سر, میں وہ بات نہیں, بٹ صاحب آپ بتا دیں, آپ نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا, میں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں واپس. لائف سیونگ ڈرگ ہی نہیں ہے اور تھپڑ ڈاکٹر کو مار دیتا ہے کہ بھائی دوائی نہیں ہے. اچھا سر آپ دیکھیں اس میں ہڑتال بنتی ہے یا نہیں بنتی. اچھا ٹھیک ہے, بٹ صاحب یہ جو آپ نے بھی مسائل, یہ جو اچھا آپ نے بہت سی چیزیں پوچھی ہیں, مجھے پلیز تھوڑا ٹائم دیجیے گا. میں پہلے آپ سے جو سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں اس کا جواب دے کے آپ 2 منٹ لے لیں, آپ اس پہ بات کر لیں. وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک لفظ بولا, آپ نے کہا جی بیٹرمنٹ آف ہیلتھ فیسلٹی, یہ YDA کا مقصد تھا. بالکل سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کتنی ہڑتالیں کی ہیں بیٹرمنٹ کے لیے, مریضوں کے لیے, اکوپمنٹ کے لیے, اور بجٹ امپروو کروانے کے لیے. اچھا اس کو نا میں, یہ آپ کا جو کوشچن ہے اس کو میں ایڈریس کروں گا اسی کے اندر, یہ کمپوننٹ ایک ہے اس پارٹ کا. اچھا ایک تو میں چیز یہ واضح کر دوں, جو MTI کے خلاف ہم لوگ اسٹرائک پہ جاتے ہیں, اکثر سمجھا جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحبان جو ہے وہ اپنے کسی رائٹ کے لیے اسٹرائک کر رہے ہیں. اس میں آپ کو بتاؤں بہت سی فیسلٹیز جو ہیں وہ ینگ ڈاکٹر کے لیے ہیں. میں صرف ینگ ڈاکٹر کا پرسپیکٹو دوں گا. فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, ابھی میں 150 سے 200 مریض چیک کر رہا ہوں. MTI کے سسٹم میں مجھے 10 مریض یا ایک پیشنٹ کو دینے ہوں گے, کیونکہ وہ پیشنٹ پے کر کے آئے گا. اب وہ مجھے پے نہیں کرتا, MTI کے سسٹم میں وہ پے کرے گا, ٹیسٹ کے لیے بھی, ڈاکٹرز کے لیے بھی. پارٹ ٹائم پرائیویٹ پریکٹس ہوگی ایوننگ میں, تو اس سے مجھے فائدہ ہے یا نقصان ہے؟ مجھے تو اس سے فائدہ ہے. میں اگر MTI کے خلاف روڈ پر کھڑا ہوں, دھوپ میں کھڑا ہوں, تو میں کیوں کھڑا ہوں؟ مجھے تو فائدہ ہے. ہاں ایک کمپوننٹ صرف اس کا ہے جو ان نے ذکر کیا کہ پکی نوکری. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم اگر پکی نوکری ڈیمانڈ کریں تو اس میں اتنا واویلا کرنے والی کون سی چیز ہے؟ یہ کوئی کون نہیں چاہتا کہ اس کا فیوچر سیکیور ہو, اس کے بچوں کا فیوچر سیکیور ہو. اگر ہم ایک فیوچر سیکیورٹی چاہتے ہیں, کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے جسٹس سسٹم اس طرح کا نہیں ہے, کہ ہمیں یہ ڈر ہے, ملازمین کو یہ ڈر ہے کہ انہیں ایکسپلائٹ کیا جائے گا, انہیں اسٹرک آف کر دیا جائے گا, ڈاؤن سائزنگ کی جائیں گی. یہ ساری چیزیں ان کی مثالیں موجود ہیں. خیبر پختونخوا پروونس کی ایگزامپل ہمارے سامنے, پہلے اسی سسٹم کو وہاں امپلیمنٹ کیا گیا. وہاں کے ہمارے بھائی ہیں ڈاکٹر صاحبان, وہ ان کے ساتھ رابطے ہیں ہمارے, وہ بتاتے ہیں کہ آدھے ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں جو بند ہو چکے ہیں, وہاں پر فیکلٹی چھوڑ کے چلی گئی ہے. اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ان ڈاکٹر صاحبان کی ایکسپلائٹیشن ہوئی, ان کو پیز ان کی بعد میں ڈیکریز کی گئی, وہ نہیں اس کے ساتھ کوپ کر سکے اور وہ پرائیویٹ پریکٹسز کر رہے ہیں. اچھا ابھی مجھے یہ کالر نے کیا, انہوں نے کہا کہ جی ایٹیٹیوڈ ڈاکٹر صاحبان کا پرائیویٹ میں مختلف ہوتا ہے, گورنمنٹ میں مختلف ہوتا ہے, اور آپ نے کہا یہ شکایات انہیں ینگ ڈاکٹر سے ہیں. جو سارے کالرز آپ کے تھے ان کی شکایات ینگ ڈاکٹر سے نہیں, ہیلتھ سسٹم سے تھی. جو میں نے واضح کیا اس کا ایک کمپوننٹ ینگ ڈاکٹر. ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میں بتاتا ہوں, نہیں آپ کر رہے ہیں نا, وہ ساری باتیں میں نے سنی ہیں سر. میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ اگری کیے بغیر کسی ایک بات سے آپ نے سوال کیا, مجھے ٹائم دیں. آپ نے سوال کا جواب نہیں دیا. میں نے سوال آپ سے یہ کیا, میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کتنی ہڑتالیں کی ہیں اس چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے. آپ نے کہا اس میں ایڈریس ہو جائے گا, گول مول بات کر کے آپ اس میں بتاتا ہوں آپ کو واضح ایکسپلین کر. پہلے میں نے اب چھوڑ دینا کیونکہ جواب ہوتا تو میں نے آپ کو کہا تھا پہلے اس کا جواب دیں, پھر 2 منٹ دیتا ہوں میں آپ کو. آپ نے 2 منٹ بھی لے لیا, جواب بھی نہیں دیا. آپ جو بات کر رہے ہیں MTI سسٹم کی بات کر رہے ہیں, اس کے اندر آپ پہ چیک اینڈ بیلنس سخت ہونا تھا, ڈاکٹرز کے بورڈ کو آپ نے جواب دہ ہونا تھا. یہ تمام چیزیں تھیں جو اس کا ایک حصہ تھی جس کے لیے آپ نے آ کے سڑکوں پر احتجاج کیا. یہی MTI جب KPK کے اندر آتا ہے تو اس میں 2/3 ووٹ ملتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو. ہسپتالوں سے لوگ اس حد تک خوش ہوتے ہیں. آپ نے یہاں پر امپلیمنٹ ہونے نہیں دیا, آپ اس کے مخالف رہے, آپ اس پہ ہڑتالیں کرتے رہے. آپ کا حق ہے, آپ پکی نوکری کے لیے ضرور کریں, ہر کسی کا حق ہے, لیکن یہ نہ کہیں کہ آپ عوام کے لیے بھی سڑکوں پر آئے یا ان کے لیے بھی آپ نے ہڑتال کی. آپ اپنی سیلفشنس کے اندر اپنی جاب کے لیے, اپنی چیزوں کے لیے, وہ جو مسیحا کا ایک ورڈ تھا ڈاکٹرز کے لیے, وہ کمرشلائزڈ اب ڈاکٹرز ہیں. وہ پرائیویٹ نوکریاں بھی کرتے ہیں, وہ موبائل فون کے اوپر لگے رہتے ہیں, وہ مریضوں کو توجہ بھی نہیں دیتے. تو یہ تمام کال جو آئی ہیں وہ ساری اسی لیے آئی ہیں. ایک کالر اور موجود ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں احمد حسن بات کر رہا ہوں سر, بہاول نگر سے. جی احمد حسن. بہاول نگر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل پر, یہ ہاسپٹل جو ہے وہ 5 تحصیلوں پر مشتمل ہے, اور 5 تحصیلوں سے جو ہے لوگ ریفر ہو کر اس ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں آتے ہیں. لیکن یہاں پر جو سب سے بڑا مسئلہ ہے, ڈاکٹر, نرسز, پیرا میڈیکل اسٹاف,
तमाम तर जो है ये मोबाइल फोन में मगन रहते हैं। सीनियर डॉक्टर्स की बात कर रहे हैं, सीनियर डॉक्टर्स की बात कर रहे हैं, यंग डॉक्टर्स की बात कर रहे हैं, ये भी बता दें, क्योंकि इस तमाम डॉक्टर जो है इसके अंदर मोबाइल में मगन रहते हैं। बहुत शुक्रिया आपके अहमद हसन, आपने कॉल किया, आपका पॉइंट आ गया है। मोहम्मद आजम गुजरात से मौजूद है हमारे साथ। मोहम्मद आजम, कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका अस्पतालों के अंदर? वालेकुम सलाम जी। मोहम्मद आजम गुजरात से बोल रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, प्लीज बताइएगा। मैं रिक्वेस्ट पेश करना चाहता था कि मुझे सेहत कार्ड चाहिए। अच्छा, उसका तो मैं और हमारे इधर गुजरात में तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सिस्टम है। ये इमरजेंसी, जी जी बिल्कुल ठीक है, इमरजेंसी में भी डॉक्टर बहुत तावन करते हैं और इसका इमरजेंसी का निजाम भी बहुत अच्छा है। और बताइए, और बताइए। रेस्क्यू वाले भी बहुत अच्छा तावन करते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, और बताएं। और उसके बाद मुझे सेहत कार्ड बनवाना है, वो मैंने कहां से बनवाना है? सेहत कार्ड के ऊपर प्रोग्राम नहीं कर रहे। अगर हमारे पैनलिस्ट में से कोई इस पे आपको जवाब देना चाहें तो वो जरूर जो है वो इस पे जवाब दें। बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद आजम, आपने गुजरात से कॉल किया। 9 कॉलों में से एक कॉल बिलाखिर आई हमें जिसने कुछ तारीफ की, कुछ इत्मीनान का इजहार किया। तारड़ साहब, सर, अभी तक जो गुफ्तगू जहां तक पहुंची है उसके ऊपर आपकी राय? देखिए, अब मैं 1 बाय 1 उस चीज़ों को एड्रेस करूंगा। आपने कहा जी रेडियोलॉजिस्ट अवेलेबल नहीं है, इलेक्टिव सर्जरी पे हमें क्यों रखा जाता है, डॉक्टर प्राइवेट क्लिनिक पे ज़्यादा टाइम क्यों देते हैं, हम जाते हैं तो हमें मेडिसिन अवेलेबल नहीं होती, हम जाते हैं तो हमें सीनियर डॉक्टर अवेलेबल नहीं होता, जूनियर अवेलेबल होता है, या जो जूनियर होता है वो मोबाइल यूज़ कर रहा होता है। ये तमाम मसाइल थे। अब 1 बाय 1 इनकी तरफ आएंगे। अब मुझे सिर्फ 2 मिनट देने हैं जी प्लीज। सबसे पहले, रेडियोलॉजिस्ट या सीनियर डॉक्टर का अवेलेबल ना होना ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत ने उन वैकेंसीज को पूरा करना है, जो कि बिलाल बाजवा साहब बता भी चुके हैं। अब अगली बात पे आते हैं इलेक्टिव सर्जरी पे। थोड़ा सा हमारी आवाम को हेल्थ एजुकेशन की भी जरूरत है, उन्हें यह भी बताने की जरूरत है कि जो डॉक्टर का काम है वो डॉक्टर को करने दिया जाए। अब आप हमारे पास वॉक इन पेशेंट आ रहे हैं, हम आपको खोलने से पहले देखेंगे कि आपके अंदर जो डिफेक्ट आया है, अगर वो खुदा न खास्ता ट्यूमर है या अगर कोई गॉल ब्लैडर का स्टोन है, उसका साइज क्या है, वो कहां पे पड़ा हुआ है, उसके पास कौन सी आर्टरी जा रही है, कौन सी वेन जा रही है, आपके सीबीसी का स्टेटस क्या। अब ये तो नहीं हो सकता कि हम उसको फौरी खोल दें और उसके बाद हम सोचने लग जाएं जी हमने मरीज तो खोल लिया, अब इसके अंदर से निकालना क्या या डालना क्या, या इसका कितना खून जाया हो चुका होगा। उसकी एक प्रिपरेशन चाहिए होती है। हमारे पास ब्लड टेस्ट चाहिए होते हैं, अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट चाहिए होते हैं, कुछ मामलात में सिटी स्कैन चाहिए होते हैं, कॉम्प्लिकेटेड केस हो तो एमआरआई भी चाहिए होती है। तो ये हमारी भी जिम्मेदारी और हमारे साथ आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप एजुकेट करें कि जब आप सर्जरी के लिए आ रहे हैं, हमें पता है कि कौन सी सर्जरी इमरजेंसी सर्जरी हैं, इमरजेंसी सर्जरीज भी होती हैं और रोजाना की बुनियाद पे होती हैं। किसी की इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो, किसी को अपेंडिक्स का मसला हो, उसको 1 से 2 घंटे हम नहीं लगाते और हम उनको फौरी तौर पर ओपन करते हैं। ये बात कवर हुई। अब उसके बाद बात आई कि जी डॉक्टर्स का रवैया प्राइवेट क्लिनिक में बेहतर है, सरकारी क्लिनिक में बेहतर नहीं है। अब इसमें आपने जरूर गौर करना है कि वर्कलोड, आप भी प्राइवेट क्लिनिक में जाते हैं और सरकारी अस्पतालों में भी जाते हैं और आप देखते हैं कि एक लंबी लाइन लगी होती है और डॉक्टर की जिम्मेदारी होती है कि उसने 2 बजे के अंदर अंदर वो तमाम मरीज चेक करने होते हैं। जब आप प्राइवेट क्लिनिक जाते हैं तो उसके पास 10 या 15 मरीज होते हैं। अब उसमें डिफरेंस है, जब मेरे पास टाइम ही नहीं होगा और मुझे फोर्स किया जाएगा मेरी एडमिन की तरफ से कि ओपीडी के अंदर आउटपुट देने आपने। माजरत के साथ हमारे हेल्थ सिस्टम में क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी की एक बड़ी डिबेट है। क्वांटिटी पे काम हो रहा है, क्वालिटी पे काम नहीं हो रहा। जब हमें फोर्स किया जाता है कि आपने डर्माटोलॉजी की ओपीडी में 700 मरीज देखने हैं, तो हम उधर फिर क्या कर सकते हैं? हम फिर यही कर सकते हैं, हाँ जी खारिश हो रही है, फौरी से 2 जो अद्वियात लिख सकी। इसमें थोड़ा अवाम को भी समझना चाहिए। अब इसमें आपने जाके सवाल करना है उन लोगों से जिनको आपने वोट दिया है और अगली दफा अपना वोट उन बुनियादों पर देना है कि क्या आप हमारे लिए हेल्थ फैसिलिटीज बढ़ाएंगे या नहीं बढ़ाएंगे। अब आखिरी बात आपकी मैं एड्रेस करता हूं जो कि बड़ी देर से लिंगर ऑन कर रही है जी। डॉक्टर साहिबान मोबाइल यूज कर रहे हैं, वो खुशगपियों में मुलव्वस हैं। आपने थोड़ा सा जिक्र किया जी वो जी टांगों पे टांगे मेजों पे रख के बैठे हुए और कुछ कर नहीं रहे। समझने की जरूरत है। बट साहब ने उसका पहले भी जवाब दिया कि एक तो हमारी इंटर डिपार्टमेंटल कम्युनिकेशन होती है, उसके लिए हम बैठे होते हैं। दूसरा टाइप नेचर ऑफ ड्यूटी फर्क होती है। जो इमरजेंसी में अगर किसी को ऐसी शिकायत आई, हम जरूर उसको सुनेंगे और हम आपको कहेंगे कि आपको अगर किसी एक फर्द वाहिद से ये शिकायत आती भी है तो वाईडीए भी उसे ऑन नहीं करती, कोई एडमिनिस्ट्रेशन भी उसे ऑन नहीं करती। आप उसको फौरी डीएमएस ड्यूटी पे मौजूद होता है, आप उनको जाकर बताएं, आप सिटीजन पोर्टल पर बताएं। लेकिन ये चीजें मेरे ख्याल से आटे में नमक के बराबर है। हमने खुद ड्यूटियां करते हैं, खुद उसमें परफॉर्म करते मुझे हैं। बताइए, आपने 2 मिनट से काफी ऊपर टाइम हो गया, आपने 2 मिनट मुझे कहा था, तीनों बातें आपने एड्रेस भी कर दी। अब ये अजीब है कि अगर आप
ایمرجنسی میں بیٹھ کے ایڈمن کے کام بھی آپ کر رہے ہیں, مینجمنٹ بھی آپ کر رہے ہیں, اور یہ اس سے زیادہ عجیب ہے کہ آپ ٹیلی فون کے اوپر جو ہے وہ سینئر سے رائے لے رہے ہیں, ایکسٹینشنز موجود ہوتی ہیں, اور اگر آپ کا روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ کو ان کسی سے پالا پڑ رہا ہے تو پھر آپ کو رہنمائی کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے, اتنی لرننگ آپ کی جو ہے وہاں سے ہو جانی چاہیے. صفدر علی لاہور سے کالر ہے ہمارے ساتھ. صفدر السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. صفدر ٹی وی کی آواز بند کر کے بات کریں ورنہ مجھے کال ڈراپ کرنا پڑے گی. سر ٹی وی آواز بند کر دی میں نے. جی پلیز بتائیے گا کیا کہنا چاہ رہے ہیں. سر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں پچھلے دنوں میں میرا میر ہاسپٹل میں جانا ہوا ہے. جی پلیز. تو ہمیں کچھ ایمرجنسی تھی تو انہوں نے جی نہیں ہم نہیں کر سکتے, یہاں پہ کرونا کیس نکلا ہے, یہ ہے وہ, ہم نہیں چیک کر سکتے. تو سامنے ٹیبل پہ کھانے وغیرہ پڑے ہوئے ہیں, خود وہ جاتی کر رہے ہیں, ڈاکٹر کو مریضوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے. پنڈی سے کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم جی, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بلال آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم. جی سر میں سن رہا ہوں. نہیں ڈاکٹر صاحب ہمارے کالر بھی بلال نام کے تھے, میں ان سے ان سے کوشش کر رہا ہوں. جی ڈاکٹر بلال, ڈاکٹر صاحب اگر ایسا جیسا آپ بتا رہے ہیں اور ایجوکیٹ کرنے کی ذمہ داری بھی آپ میڈیا پہ ڈال رہے ہیں تو میرا سوال پھر وہیں پہ ہے سر کہ آپ نے کتنی کوشش کی ہے عوام کو ایجوکیٹ کرنے کی؟ آپ نے کتنا یہ کوشش کی ہے کہ مریض آپ کے پاس آتے ہیں تو تھوڑا سا ان کو آپ یہ سمجھانے کی کوشش کریں, یا وہ سٹیج جو آپ سجاتے ہیں سڑکوں کے اوپر ہڑتال کرتے ہوئے وہاں پر کھڑے ہو کے آپ کم از کم اپنی تقریروں کے اندر یہ والی بات بھی اس کو بھی ایڈریس کریں اس کے ساتھ ساتھ کہ جو ہم پہ الزامات لگتے ہیں ان کے اصل مسائل کی جڑ یہ ہے. کتنا بتایا آپ نے آج تک عوام کو؟ سر ایک تو یہ ہے کہ تارڑ صاحب سینئر ہے, میرے بٹ صاحب بھی سینئر ہے سر, وہ چیزیں ایکسپلین کر چکے ہیں کافی حد تک. میں تو چیزیں کچھ ایڈ کروں گا سر اس میں. جی پلیز. ایک تو یہ فورم جو ہے سر, مطلب یہ ہے کہ پاکستان لیول پہ, انٹرنیشنل لیول پہ ایون جو ہے نا وہ دیکھا جا رہا ہے سر, یہ نہایت ضروری ہے سر. اور اس فورم پہ جو ہو رہا ہے وہ میرا خیال ہے کہ ہماری جو لوکل ہوتی ہیں اسٹرائکس اس پہ نہیں ہو سکتا سر. اگر ہماری مطلب کوئی انٹرسٹ ہی نہ ہو تو آپ سے ہم کیوں بحث کریں سر اتنی؟ کیوں آپ کو کہیں کہ ہمارا جو ہے نا ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے, ہمارے پاس چیزیں نہیں ہیں, ہمارے پاس مسئلے مسائل ہیں. ٹھیک ہے سر, عوام کے لیے ہی بول رہے ہیں سر ہم. باقی سر ایم ٹی آئی ایک بہت بڑا ایشو ہے ابھی جو سٹارٹ ہو رہا ہے, میں اسی طرف بات کو لے کے جا رہا ہوں. آپ پہلے بھی فرما رہے تھے کہ گول کر رہے ہیں بات ہم ڈاکٹر صبان جو ہیں, سر گول نہیں ہے. ایم ٹی آئی بیسیکلی ایک پرائیویٹائزیشن ہے سر, جس میں یہ کہ 95% جو لوگ ہیں سر وہ محروم ہو جائیں گے علاج سے. ہماری سر آبادی زیادہ تو ہے ہی غریب غربا سر, دیہڑی باز لوگ ہیں جو آتے ہیں آگے انہوں نے علاج سرکاری ہاسپٹل سے کروانا ہوتا ہے. ایگزیکٹو طبقہ جو ہے سر وہ تو ہمارے ہاسپٹل سرکاری میں آتا ہی نہیں. اب یہ اس 5 یا 10% جو ایگزیکٹو ہیں ان کے لیے یہ ایم ٹی آئی جو ہے اس کو اگر لاگو کر دیتے ہیں تو سر نقصان کس کا ہے اس میں آپ یہ بتائیے گا. باقی دوسرا یہ تھا کہ بورڈ آف مینجمنٹ جو آپ نے فرمایا ہے کہ اس میں جو ڈاکٹرز کی بورڈ آف مینجمنٹ ہوگی, سر ہمارا اعتراض یہی ہے کہ اس میں نان ڈاکٹر لوگ جو ہیں وہ بٹھا دیے گئے ہیں یا بٹھا دیے جائیں گے. سر کوئی بھی آپ دیکھ لیں شعبہ سر, اگر آپ نان ٹیکنیکل بندے بٹھا دیں گے تو کیا بنے گا سر اس چیز کا. جی اچھا, ایم ٹی آئی تو بھی لاہور کے 5 اسپتالوں کے اندر لاگو ہوا, باقی اسپتالوں اس کی بات آپ کر لیں, اور ایگزیکٹو طبقہ آپ کے پاس کیوں نہیں آتا سرکاری اسپتالوں میں, یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اس کے اوپر بھی جو ہے وہ جواب ہونا چاہیے. ہمارے پاس سہولیات ہی نہیں ہے سر. معذرت کے ساتھ میں آتا ہوں جس پہ بات کر سر, ہمارے گھر ہیں ہاسپٹل سر, ہمارے پاس چیزیں ہی نہیں ہے, ہمارے پاس سہولیات ہی نہیں ہے سر. ہماری انسلٹ ہوتی ہے, کوئی آ جاتا ہے بندہ, کوئی پڑھا لکھا آ جاتا ہے, اس کو تو سارا پتا ہے سر آ کے. اچھا میں کالر ہمارے پاس میں آتا ہوں. جی السلام علیکم سر. ہیلو حسن صاحب, کالر بٹ صاحب, اس کے اوپر بات پھر گھوم پھر کے وہی آ جاتی ہے کہ اگر ایجوکیٹ ہی کرنا ہے تو ہم ایجوکیٹ آپ نے اپنے پلیٹ فارم سے کیوں نہ کیا آج تک عوام کو. یہ تو انیشیٹو 7 نیوز نے لیا کہ ہم ایک پروگرام کر رہے تھے, اس پروگرام کے اندر آپ کے ایک نمائندہ آئے, انہوں نے کہا کہ جی سب اچھا ہے سب اچھا ہے. ہمارے رپورٹر نے کہا کہ بالکل ایسا نہیں ہے, اور اس پہ پھر میں نے ان کو کہا کہ آپ آئیں اور آ کے جو ہے وہ بات کریں. تو یہ انیشیٹو بھی ہم نے لیا. آپ نے اس کے اوپر کیا کیا؟ ایک کالر صرف مسز یونس لاہور سے موجود ہے. السلام علیکم جی.
جی السلام علیکم. वालेकुम सलाम जी, प्लीज बताइएगा. यूनिस बात कर रही हूँ लाहौर से जी. मैं अभी आप लोगों की डिस्कशन सुन रही थी जी. और एचओस के बारे में, एमओस के बारे में, यंग डॉक्टर्स के बारे में जो बातचीत हो रही थी और हॉस्पिटल्स के बारे में जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं. जी. तो ये लोग बराए बहस कह लें या एक फिर उन्हें इख्तलाफ की आदत पड़ गई है हमारे लोगों को. मैं पहले इस तरह के हॉस्पिटल्स में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में कभी नहीं गई, लेकिन मुझे 1-2 बार इत्तेफाक हुआ अपने रिलेटिव्स के साथ जाने का. तो मुझे इतनी खुशी हुई कि यंग डॉक्टर्स, एमओस और जो भी उनके पीजीज, जो भी डॉक्टर्स थे, उन्हें फौरी जरूरत थी, इमरजेंसी में ट्रीटमेंट की भी जरूरत थी और उसके अलावा भी जो जो हुआ, मैंने वहां पे इतने अच्छे तरीके से डॉक्टर्स को डील करते हुए देखा. मुझे इतनी खुशी हुई कि हमारे गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं. तो ये लोगों को एक आदत पड़ गई है कि वो डॉक्टर्स के खिलाफ खड़े होकर बोल रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं, जो सुन के बहुत अफसोस होता है. गो कि हमारे डॉक्टर्स को इतनी फैसिलिटीज नहीं मिली हुई हैं. और एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि 24 आवर्स, जैसे कि डॉक्टर कह रहे थे, कि उन्हें थ्रू आउट ड्यूटी का टाइम दिया जाता है. तो कोई भी 24 आवर्स रेगुलर कंटिन्यूस काम नहीं कर सकता. थोड़ी सी कन्वीनियंस जो है वो डॉक्टर्स को बहरहाल दी जानी चाहिए. तो हम लोग डॉक्टर से बहुत खुश हैं. इनकी माशाल्लाह परफॉर्मेंस, इनकी ड्यूटीज, जिस तरह से ये काम कर रहे होते हैं, अप्रिशिएबल है. बिल्कुल ठीक है. अच्छा, मुझे सिर्फ मुझे ये बता दीजिएगा, जिस सरकारी अस्पताल में आपका जाना हुआ वो उसका नाम क्या था? जी मैं सर्विसेज की बात कर रही हूँ. सर्विसेज. बहुत शुक्रिया आपका. थैंक यू सर. बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल की और आपने जो है वो फीडबैक. बट साहब, ये सर्विसेज के अंदर एमटीआई चल रहा है? नहीं जी, अभी तक वहां पर नहीं है. अच्छा, वो उन 5 अस्पतालों में नहीं आ रहा? वो अभी सुना है कि इन प्रोसेस है उधर. जी अच्छा जी, बट साहब प्लीज. अच्छा, एक तो सबसे पहले आपने कहा कि जी आप आवाम में अवेयरनेस क्यों नहीं क्रिएट करते. सबसे पहले तो मैंने आते ही प्रोग्राम में अप्रिशिएट किया न्यूज़ 7 को कि उनने ये प्लेटफॉर्म हमें प्रोवाइड किया. मेरा, तारड़ साहब का, डॉक्टर बिलाल का इधर बैठना इस बात की दलील है कि हम आवाम को अवेयरनेस प्रोवाइड कर रहे हैं. वरना हम इस प्लेटफॉर्म पे क्यों बैठे हैं? हमें कोई कंपल्जन तो नहीं है, ना हमें कोई पे किया जा रहा है. एक चीज. उसके अलावा ओपीडी सर्विसेज जो है, हमारा परफॉर्मेंस का क्राइटेरिया फर्क है प्राइवेट हॉस्पिटल से पब्लिक में. एक बात कर लूं, सिर्फ एक लाइन बोल दूं मुझे ऑन अ लाइटर नोट. हमें कभी किसी सियासतदान ने भी ये बात नहीं की कि पे कर रहा है हमें कोई या नहीं कर रहा. मतलब इट्स अ माइंडसेट नाउ. मतलब आप हर चीज पे क्यों पैसा ले आते हैं? सर मैं आपको बताता हूं ना, क्योंकि आपने कहा कि आपने ये इनिशिएटिव नहीं लिया. मैं आपको बता रहा हूं कि विदाउट एनी पर्सनल इंटरेस्ट हम यहाँ पर बैठे हैं, हम आपको अवेयरनेस प्रोवाइड कर रहे हैं. अच्छा, मैं इसको कंप्लीट करता हूं. जी, ये करने बात. हाँ, ओपीडी में आपने कहा हमारा परफॉर्मेंस का क्राइटेरिया ये है कि हमारी हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन जो पीछे डेटा भिजवाती है, उसमें परफॉर्मेंस का इंडिकेटर ये होता है कि इतने पेशेंट्स हमारे ओपीडी में चेक हुए. अगर मैं ओपीडी में किसी एक पेशेंट पर, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, 5 मिनट लगा दूं तो जो बाहर लड़का खड़ा होता है वो आकर मुझे 3 दफा उसके दरमियान इंटरप्ट करके कहता है कि डॉक्टर साहब बाहर रश लग गया, छेती करो, मरीज आपस से लड़न लग गए ने. अब आप बताएं इसका सोल्यूशन क्या है? क्या कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए, दीगर हेल्थ फैसिलिटीज क्रिएट की जाए, ह्यूमन रिसोर्स बढ़ाई जाए, या वही जो एग्जिस्टिंग यंग डॉक्टर्स हैं जो अपनी कैपेसिटी से बढ़कर परफॉर्म कर रहे हैं उन्हीं को हम ब्लेम करते रहें? तो चीजों को मुख्तलिफ एंगल से देखने की जरूरत है. हमारे मसाइल भी आप सुने, जो अवाम कह रही है वो गलत नहीं है. अवाम की एक्सपेक्टेशंस है और बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड होनी चाहिए. उसका एक कंपोनेंट है, कुछ चीजें जो हमारे हाथ में है वो हम कर पाते हैं. जो मजीद चीजें हैं, ह्यूमन रिसोर्स को इंक्रीज करना, रिसोर्सेज प्रोवाइड करना, फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, एडमिनिस्ट्रेशन को हॉस्पिटल की बेहतर करना, वो हमारे बस में नहीं है. उन गवर्नमेंट का एक कॉलर है अहमद पाकपतन से. अहमद, बताइएगा क्या कहना चाह रहे हैं? थैंक यू जी अहमद साहब. जी थैंक यू सर, थैंक यू सर. ये तीसरी वेव चल रही है कोरोना की, जो पैंडेमिक हो रही है. मैंने इस दौरान 3 दफा किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी में अपने एक पर्सनल काम के लिए गया हूं. मैं वहां पे पूरा मेडिको लीगल वर्क अपने कैरियर में 30 इयर्स नहीं किया जितना मैंने वहां 3 माह की कैपेसिटी बिल्डिंग ट्रेनिंग में किया. अब प्रोफेसर खालिद मफूद गोंदल, मुझे बड़ी शर्म से कहना पड़ता है, खुगरे हमसे थोड़ा सा गिला भी सुन ले. अब मुझे 30 दफा वो बुला रहे हैं, जी आप आके सारी फाइल दवाए बैठे. एक छोटा सा काम है, मेरा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना है. अब इमेजिन करें मैं 2 साल से रिटायर्ड हूँ, मेरी पेंशन पड़ी इस वजह से. अब मैं खालिद साहब को दवाएं दे सकता हूँ. आई एम सॉरी. बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल की है. थोड़ा सा इररिलेवेंट आपका मामला. तारड़ साहब आप बात करना चाह रहे थे. हाँ जी,
یہ تھوڑی سی بات جو آپ نے کہا کہ اویئرنیس پہ ہم نے کتنا کام کیا ہے، وہ میں اس لیے کہتا ہوں، میں یہ بھی بتا دوں میں نے یہ کیوں بار بار کر رہا ہوں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے یہ کہا کہ عوام کو شاید معلوم نہیں ہے یہ چیزیں کہ ہمیں کن مسائل کا ذکر ہے، تو اس پہ میں یہ کہتا ہوں کہ جب سڑکوں پہ جاتے ہیں اتنا کچھ ہوتا ہے، اس وقت آپ ٹاک شوز میں بھی جاتے ہیں، وہاں یہ بات بھی کر دیا کریں، چلیں عوام کو کچھ پتہ چل جائے۔ بالکل ایگزیکٹلی میں یہی بات آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ میں میرا تعلق تھوڑا وائبرنٹ قسم کا رہا ہے پولیٹکس میں بھی اور اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹی میں بھی، تو کچھ ایسے ایونٹس جو میں پچھلے 1 سال کے آپ کو گنا سکتا ہوں کہ ہم نے ابھی 11 تاریخ کو ورلڈ کڈنی ڈے سیلیبریٹ کیا، اس میں پراپر ہم نے واک کا انتظام کیا، ورلڈ ایپیلیپسی ڈے ہم نے ارینج کیا، اس میں ہم نے پراپر باہر سے میڈیا سارا انوائٹڈ تھا اور اس میں ہم نے ایپیلیپسی پہ اویئرنیس کریٹ کرنے کی کوشش کی، ہم نے ورلڈ ہیپاٹائٹس ڈے سیلیبریٹ کیا، ہم نے ورلڈ ٹیوبرکلوسس ڈے سیلیبریٹ کیا، ہم نے ورلڈ ہیپینس ڈے سیلیبریٹ کیا، سائیکیٹری ڈپارٹمنٹ میں نے 3 ماہ کام کیا تھا، ہم نے ورلڈ ڈپریشن ڈے اور ورلڈ ہیپینس ڈے سیلیبریٹ کیا، تو بالکل آپ یہ نہیں کہہ سکتے، لیکن مسئلہ پھر وہی ہے، میں آپ کی بات سے کسی حد تک ایگری بھی کروں گا کہ یہ ٹاپک بہت بڑا ہے، یہ جونرا بہت بڑا ہے، ہیلتھ ایجوکیشن دینا اور لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز کو لو کرنا یا لوگوں کو ایکچوئل ایک طریقہ کار بتانا کہ یہ کیا ہے وہ لو ہے، ہماری طرف سے اس پہ یہ بالکل نہ کہیں کہ کام نہیں ہو رہا، اس پہ کام ہوتا ہے، ہمارے سینئرز ہم جونیئرز مل کے اس پہ مختلف واکس کا انعقاد کرتے ہیں، سیمینارز کا انعقاد کرتے ہیں، پریس ریلیزز ہم نکالتے ہوتے ہیں، ہم نے مختلف ایجوکیشنل ویڈیوز بناتے ہوتے ہیں، پروفیسر صاحبان کے انٹرویوز کرتے ہوتے ہیں، اگر آپ کو ایسا کچھ ڈیٹا چاہیے بھی ہو میں مزید آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، تو اس پرٹیکولر پوائنٹ پہ میں بات کرنا چاہتا تھا۔ ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا، آپ نے کہا کہ جی لوگوں کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ کیوں ہے، لوگ سرکاری ہاسپٹل میں کیوں نہیں آتے، تو یہ میں واضح کرنا چاہتا ہوں، ہم نے کبھی نہیں کہا سرکاری ہاسپٹل میں سب اچھا ہے، ہم تو آ کر ہر پروگرام میں چیزیں آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ یہاں پرابلم ہے انہیں فکس کیا جائے، یہ سٹینڈز کے سرکاری ہاسپٹل میں سب اچھا ہے یہ گورنمنٹ کا ہے۔ اور جو آپ نے کہا لوگ کیوں نہیں آتے، ہماری سٹنگ منسٹر ہیں جی ڈاکٹر یاسمین راشد، ان نے پچھلے دنوں ایک سرجری کرانی تھی، اس کے لیے انہوں نے انتخاب کیا شوکت خانم ہاسپٹل کا جو کہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے، ہمارا منسٹر اپنا علاج ہمارے ہاسپٹل میں نہیں کراتا، تو کام آدمی کیوں آئے گا؟ ڈاکٹر بلال ایک شارٹ سا مجھے کمنٹ آپ سے چاہیے، ابھی احمد صاحب نے پاک وطن سے کال کی تھی جو ریٹائرڈ تھے، کیا وائی ڈی اے ان کا مسئلہ حل کر سکتی ہے؟ سر میرے سینئرز بیٹھے ہوئے ہیں، اسپوکس پرسن ہمارے بٹ صاحب آپ ان کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں؟ نہیں میں نے سنا نہیں سوال، سرٹیفکیٹ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ رکا ہوا ہے کنگ ایڈورڈ میں، کیونکہ مجھے اس کی ان کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ شاید وائی ڈی اے ان کا مسئلہ حل کر سکتی ہے، تو چلیں اگر میں آپ کو بتاتا ہوں، میں عرض کر دیتا ہوں، میں وائی ڈی اے کی طرف سے ہم یہ کر سکتے ہیں کیونکہ مجھے اس کی ڈیٹیلز کا نہیں پتا کہ ان کا پرابلم کہاں پر ہے، آپ ہمیں ڈیٹیلز دیں، ہم خالد مسعود گوندل صاحب سے رابطہ کر کے انشاءاللہ کوشش کریں، میں جو ہے وہ کر دوں گا۔ بٹ صاحب آپ کا شکریہ، تراڑ صاحب آپ کا شکریہ، بلال صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے وقت دیا ہے۔ 2-3 چیزیں یہاں پہ کنکلوژن کے اندر، ایک تو میں بہت زیادہ تہہ دل سے مشکورس کا کہ ایک مشکل کام تھا یہ، اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ کالز جو آنی ہیں اس کے اندر ریشو زیادہ ڈاکٹرز کے خلاف یا ڈاکٹرز کے نہیں تو ہیلتھ سسٹم کے خلاف آئیں گی، ان کو فیس کرنا اس بات کی داد ضرور بنتی ہے۔ دوسری بات جہاں تک بٹ صاحب بھی بات کر رہے تھے، ہماری ہیلتھ منسٹر کی بات کر رہے تھے یا حکومت کی بات کر رہے تھے، یہ بیسیکلی 2 سیگمنٹس ہیں، ایک ڈاکٹرز کے اپنے رویے، ان کی اپنی ڈیوٹیز وہ سر انجام دینا، ہم اس پہ آج بات کرنا چاہ رہے تھے۔ جو ہیلتھ سسٹم کی بات ہے یا ڈاکٹر یاسمین راشد کی بات ہے، تو میں اگر ذاتی رائے دوں اور عوام جو تھوڑا بہت چیزوں کو جانتی ہے ان کی رائے بھی آپ کے سامنے رکھوں تو وہ یہ ہے، جہاں پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان کے ہر شخص کو مایوس کیا ہے، وہاں پنجاب کے اندر ڈاکٹر یاسمین راشد نے سب سے زیادہ مایوس کیا ہے، کیونکہ وہ ایک ایسی پریکٹسنگ ڈاکٹر تھی جن سے یہ امید نہیں تھی کہ وہ ان مسائل کو حل نہیں کر پائیں گی، لیکن سخت مایوسی ہوئی ان سے۔ حکومت جو نعرے دعوے لگاتی رہی، کہتی رہی، ہیلتھ ریفارمز کی بات کرتی رہی، اس کے اوپر تو خیر کیا کچھ ہونا تھا، شاید کبھی کسی نے مڑ کے دیکھنا بھی پسند نہیں کیا کہ پنجاب کے اندر جو صورتحال، یہ بڑے دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے، نہ تو نون لیگ کوئی دودھ کی دھلی ہے، نہ پاکستان پیپلز پارٹی دودھ کی دھلی ہے، لیکن اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ ان کے دور میں پھر کچھ تھوڑا بہت چیک اینڈ بیلنس، تھوڑی بہت چیزیں جو ہے وہ بہتر نظر آتی تھیں، وہ کرپشن کرتے تھے، گھپلے کرتے تھے، اس پہ بھی ایک لمبی بحث کی جا سکتی ہے، لیکن اس وقت تو نااہلی اپنے عروج پر نظر آ رہی ہے۔ آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔